الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام اللہ تبارک تعالی نے اپنے فضل اور کرم سے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماہ رمضان کی مقدس ساعت مرحمت فرمائی اور باتوں باتوں میں اس کا جو رحمت کا اشرہ ہے لگتا ہے ہم سے رخصت ہو رہا ہے. خوش نصیب ہیں جنہوں نے اس رحمت کے اشرے کا اکرام کیا احترام کیا, جن کے روزے بھی تھے, تراویح بھی تھی, تلاوت بھی تھی, اور پیٹ کا بھی روزہ تھا, جسم کا بھی روزہ تھا, باطن کا بھی روزہ تھا, ظاہر کا بھی روزہ تھا. جن کے رمضان کو دیکھ کر اقابر کی یاد تازہ ہو جاتی تھی, اور کائنات کے بڑے بد نصیب ہیں جو رمضان المبارک کی مقدس ساعتیں پانے کے باوجود انہوں نے اس کا کما حقہ اکرام اور احترام نہیں کیا, روزے رکھے, اس کے آداب کو بجا نہیں لائے, تراویح پڑھی لیکن اس کا حق ادا نہیں کیا, یا یہ کہ روزوں کی طرف توجہ ہی نہیں کی, تراویح کی طرف توجہ ہی نہیں کی. ان کی بدنصیبی پر جتنا رویا جائے کم ہے, اور یہ اتنے کائنات کے بدنصیب ہیں, ملعون ہیں, مردود ہیں کہ دنیا کی کوئی چیز سوائے توبہ کے ان کے قلم کو
और इनके दाग और धब्बे को साफ नहीं कर सकती। इसलिए कि इन्होंने हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम की वो बद्दुआ जिस पर आपने कहा था तबाह हो जाए, बर्बाद हो जाए, वो मुसलमान जो रमजान मुबारक पाए और रमजान का इकराम एहतराम ना करकर मग़फ़िरत का परवाना जिसने हासिल नहीं किया। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने अगर बद्दुआ की होगी तो आज तक उन्होंने अपनी मर्जी से कौन सा काम किया जो इतना बड़ा काम उन्होंने अंजाम दे दिया। पूरी तारीख आप संभालिए हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम की, कभी उन्होंने अपनी मर्जी से कोई काम नहीं किया। अल्लाह का हुक्म होता, अल्लाह की मर्जी होती, जाते पैगंबरों के पास और अल्लाह का इरादा ना होता, मर्जी ना होती, रुक जाते। आप जानते हैं आका के पास वही आई और उसके बाद एक वक्त वो आया कि 40 दिनों तक वही का सिलसिला मुनकते हो गया। वही की लज्जत से आशना होने के बाद जब ये कैफियत हुई, रिवायतों में आता है कि आका पहाड़ों के दामन पर चले जाते और चोटियों पर चले जाते, इरादा करते कि इस दुनिया से पर्दा फरमाने, ये भी कोई दुनिया कि वही की लज्जत से महरूम कर दिया गया, अल्लाह के कलाम की हलावत से महरूम कर दिया गया। अगर जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम अपनी मर्जी से आना होता, जाना होता और अपनी मर्जी से पैगंबरों को बात करना होता, आका की हालत को देखकर आपको तरस नहीं आता, रहम नहीं आता, क्या देख नहीं रहे थे, इल्म नहीं था? जिनका एक पर खुलता है तो मशरिक की तरफ जाता है और दूसरा पर खुलता है तो मगरिब की तरफ जाता है, और पूरी दुनिया ऐसे है जैसे दस्तरखान के अंदर खाना चुना गया हो। आका की हालत का इल्म नहीं था, तड़पना नहीं देख रहे थे, बिलकना नहीं देख रहे थे, मर्जी अल्लाह की चल रही थी। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ना अपनी मर्जी से आते थे, ना अपनी मर्जी से जाते थे, ना अपनी मर्जी से कोई कलाम सुनाते थे। अब ये बात तय हो गई कि जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से आए और उन्होंने जो जुमले कहे, तबाह हो जाए जिसने रमजान का इकराम एहतराम नहीं किया और मग़फ़िरत का परवाना हासिल नहीं किया। आज के जमाने में कौन तबाह हुए, कौन तबाह नहीं हुए? पहले जमाने में लोग गुनाह करते थे तो पर्दे में किया करते थे, जानी पर्दे में जिना करता था, शराबी पर्दे में शराब पीता था। आदमी को हुक्म दिया गया कि अनल ऐलान पब्लिक में मजमे में तुम कज़ा नमाज ना पढ़ो। अगर आदमी जोहर से पहले 4 रकात सुन्नत है ये छोड़कर और नमाजें पढ़ रहा है और वो नमाजें कज़ाए उम्री, हुक्म है कि इस पर पर्दा करो, ये ऐब की बात है कि मुसलमान नमाज को छोड़े, किसी को बताओ नहीं। इसलिए कि अल्लाह तबारक ताला सत्तारुल उलूम है, गुनाहों पर पर्दा डालने वाले हैं। क़यामत के दिन आप होंगे, अल्लाह होगा। अगर आपने अपने गुनाह पर लोगों को गवाह बना दिया और क़यामत के दिन अल्लाह पर्दा डालेंगे तो ये लोग कहेंगे, ऐ अल्लाह मैंने इसको फर्ज नमाज छोड़ते हुए देखा और इसका गुनाह, मेरा गुनाह इसके मुकाबले में हल्का है और आप इसे जन्नत दे रहे, मुझे नहीं दे रहे। तो इस
तीन लोगों को गुनाह पर गवाह ना बनाओ, चुप कर किया करते थे। आज के जमाने में बेहयाई और बेशर्मी के क्या कहने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बद्दुआ पर आमीन कहा। तीन बद्दुआएं थी, पहली सीढ़ी पर कदम रखा तो आपने फरमाया आमीन, दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा आपने फरमाया आमीन, तीसरी सीढ़ी पर कदम रखा आपने फरमाया आमीन। और आपने वजाहत की कि जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने तीन दुआएं की, उसमें एक थी जो रमजान में अपनी मगफिरत का परवाना, रजामंदी का परवाना अल्लाह से हासिल ना करे वो तबाह हो जाए, बर्बाद हो जाए। क्या मतलब? जिसने रोजे नहीं रखे, जिसने तरावी नहीं पढ़ी, जिसने रमजान का इकराम नहीं किया, जिसने रमजान का एहतराम नहीं किया। तरावी ना पढ़ने वाला इकराम करने वाला है बेहरमती करने वाला। ये आठ दिन में पांच दिन में गोश्त समझकर, कलाम पाक कसम समझकर, कुत्ते सुअरों की तरह बाजारों में फिरने वाला, सफरें करने वाला, ये तरावी का इकराम करने वाला है ये बेहरमती करने वाला। होना तो ये चाहिए था कि सारी जिंदगी अल्लाह की इबादत में लग जाती, पल झर के बगैर, पल झपकने के बगैर हम गफलत ना करते। ये अल्लाह का करम एहसान, 11 महीने अगर दुनिया के कुत्ते बने रहे और दुनिया के पुजारी बने रहे, अल्लाह ने कहा आओ ये मकीरत का महीना, ये रहमत का महीना, ये जहन्नम से खलासी का महीना, आओ एक के हम 70 देंगे, हम नफी के फर्ज बना देंगे, एक रुपया खर्च करोगे 70 देंगे, 100 करोगे 700 के बराबर देंगे, 1000 करेंगे 70,000 के बराबर देंगे। और एक एक नेकी का इजाफा कर दिया, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए। वो कितना बड़ा बेशर्म है। दाढ़ी मटाना गुनाह है कबीरा या नहीं? किसी इमाम के यहाँ दाढ़ी फटफटी करना जायज है? चार मतलब किसी सिलसिले में दाढ़ी फटफटी करना जायज? सिलसिलिया सिलसिले नक्शबंदिया किस्तिया सहरवर्दिया सादरिया किसी में जायज? तसव्वुफ के लाइन से देखो, हदीस की लाइन से देखो, मतलब की लाइन से देखो, मजहब की लाइन से देखो, आदमी कहीं ना कहीं जाकर पना ले लेता है। ज्ञान का सूद है। बाद उलमाए बरेलियों ने कहा हिंदुस्तान के ज्ञान का सूद हलाल है, इसलिए कि हिंदुस्तान दारुल हर्ब है, ये दारुल इस्लाम नहीं है। हमारे उलमा ने कहा अगर दारुल इस्लाम नहीं है तो दारुल कुफर भी नहीं है, ये दारुल अम्र है। यहाँ हिंदू मुस्लिम मिलकर रहते हैं, जमहूरी ममलकत है, यहाँ नमाज पढ़ने की इजाजत है, अजान देने की इजाजत है, हज को जाने की इजाजत है, रोजा रखने की इजाजत है, इजाजत है। और दारुल हर्ब में ये इजाजत में मिला करती है तो वहां गुंजाइश निकल गई, लेकिन दाढ़ी मटाने की गुंजाइश और दाढ़ी पचपची करने की गुंजाइश बरेलियों के यहाँ नहीं, सहरवर्दी के यहाँ नहीं, सिस्तिया के यहाँ नहीं, पादरिया के यहाँ नहीं, हनफिया के यहाँ नहीं, मालिकिया के यहाँ नहीं, हनाबिला के यहाँ नहीं, और अहनाफ के यहाँ नहीं। कहीं गुंजाइश नहीं, ना मशरिक ना मगरिब कहीं। अब जो कर रहा है साफ मतलब ये कि नबी की बद्दुआ के तौ को जालिम ने अपने गले में डाल लिया और कोई परवाह नहीं। सविस्तर ऑफिस से फोन आ जाए लूज मोशन शुरू हो जाते हैं, क्यों बुलाया गया। अदालत से वारंट आ जाए हैबत शुरू हो जाती है। अल्लाह के नबी ने बद्दुआ पर आमीन कहा, वो जालिम तबाह हो जाए, बर्बाद हो जाए जो रमजान में दाढ़ी मुडाता है, रमजान में कुत्ते सुअर की तरह गिरता है, रमजान में दुनिया की पूजा करता है, माल की पूजा करता है, दौलत की पूजा करता है। किसी को परवाह? अल्लाह पर ईमान, नबी की अजमत का ख्याल, दुनिया दुनिया दुनिया, किसी की पूजा, किसी के लिए जी रहे हैं, किसी के लिए मर रहे हैं। अन्ना ने कहा वमा खलक्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, हमने इंसान और जिन्नात को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। ये इबादत एक महीना सबर नहीं कर सकते, गुनाहों से बच नहीं सकते।
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی بھول کی کون سی خطا کی؟ آپ تو بکے بکے آئے ہیں, آپ پر اللہ کا کلام نازل ہوا, آپ امام الانبیاء, آپ ساقی کوثر, آپ شاقی محشر, آپ میدان محشر میں سجدے میں جائیں گے, اللہ پر بڑھیں گے, ارفع رأسک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھائیے, سن تو ہوتا جہاں آدم رو رہے ہو, نوح رو رہے ہو, شیخ رو رہے ہو, ابراہیم رو رہے ہو, لوط رو رہے ہو, تمام پیغمبر نفسی نفسی کے عالم میں, تمام اولیاء نفسی نفسی کے عالم میں, تمام اقطاب نفسی نفسی کے عالم میں, تمام ابدار نفسی نفسی کے عالم میں, صحابہ نفسی نفسی کے عالم میں, اور پیغمبر پر کہا جا رہا ہے پیغمبر مانگے کیا جائے گا. اور اماں عائشہ فرماتی ہے ہواؤں کی طرح آپ کی ثقافت ہو جاتی تھی, جیسے تیز ہوا چلتی آپ کمر پر پٹا باندھ لیتے تھے, بیویوں سے کنارا کش ہو جاتے تھے, دنیا کی زندگی سے کنارا کش ہو جاتے تھے, آپ ہوتے تلاوت, آپ ہوتے ذکر, آپ ہوتے دین کی بات, آپ کے 1400 سال کے بعد کا کتا اتنی ہمت, تیرے پاس کیا ہے جنت میں جانے کے لیے؟ قرآن تجھ پر آیا تھا, پیغمبر تو بنا تھا, جبرائیل تیرے پاس آتے تھے, کیا ہے نشانی اللہ کی رضا مندی کی؟ کون سی ہمت, کون سی جرت کہ رمضان کے مہینے میں سور کا پاخانہ کھانے کی, کتے کا پیشاب چاٹنے کی؟ یا یوں ہے انسان محبر کا بے ربی کل کریم, اے انسان رب کریم سے کس چیز میں تجھے دھوکے میں رکھ رکھا ہے؟ کتنی ہمت تجھے, کتنی ہمت؟ نبی نے کہا تباہ ہو جائے, برباد ہو جائے, اور تو نبی کو کہے ارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت دیکھ رکھا ہے ہم نے تمہاری بد دعا کو. نبی نے دشمن کو تھوک برسا مارا تھا, کتے سور اور بیل کی طرح چیخنے لگا, لوگوں نے کہا دماغ تیرا خراب ہے, بہادروں کے بول بولا کرتا تھا, ضرورت مندوں کے نعرے لگایا کرتا تھا, نبی نے برسا مارا, ادنا تیر کا زخم لگا اور تو چیخ رہا ہے اور بالینا مچا رہا ہے؟ نہیں, اگر آقا نے کہہ رکھا تھا میں اس کو دے دوں گا, میرے ہاتھ سے اس کا انجام برا ہوگا, اگر آقا تیر نہ پھینکتے, برسا نہ مارتے, میری طرف دیکھ کر تھوک دیتے, میری تباہی کے لیے بات کافی تھی. نبی کے زمانے کے ایک دشمن کو اعتبار تھا کہ نبی جس کے انجام کو برا چاہے وہ اچھی زندگی نہیں گزار سکتا. آج کے زمانے میں داڑیاں مڈا کر, تراوی کی بے حرمتی کر کر, علماء کی بے عزتی کر کر, مساجد کو ویران کر کر, نہیں لگتا, نہیں لگتا کہ تیرے دل کے کسی گوشے کے اندر ایمان کی چما ہو چل ہو. یہ کام مسلمان کا نہیں, یہ دھیر کی اولاد کا, یہ چمار کی اولاد کا, یہودی کی اولاد کا. ارے یہودی بھی رمضان المبارک کے اندر اس زمانے میں اکرام احترام کیا کرتے تھے. روایت میں آتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک یہودی کو موت کے وقت کلمہ نصیب کیا اور اس کا ان دنیا کے کسی فرق کو نہیں تھا, اور ایک بزرگ نے خواب میں دیکھا, اللہ تبارک تعالیٰ نے بشارت بتائی, وہ یہودی جنتی ہو گیا. یہ اللہ والے نے پوچھا اے اللہ یہودی اور جنت کے اندر سیر کر رہا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ نے بتایا کہ رمضان المبارک میں اپنے بچے کو بازار میں لے کر گیا اور بچے نے کافی مانگی, آئس کریم مانگی, اس نے تھپڑ مارا اور کہا اور خلیف رمضان المبارک کے مہینے میں روزے دار بھوکے رہتے ہیں, پیاسے رہتے ہیں, اللہ کا اس مہینے کا اکرام احترام کرتے ہیں, تو ان کی بے عزتی کرے گا؟ اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آئی, اللہ نے موت کے وقت کلمہ دے دیا اور اس کو جنت کی سیر کرا دی. یہودی رمضان کے روزے کا اکرام احترام کرتا تھا, یہ داڑھی مجھے چہرے, یہ یہود و نصارہ کا لباس, یہ نمازوں کے وقت یہ کتے یہ ٹکڑوں کی طرح پھرنا, یہ بازاروں کے اندر ساڑیاں خریدنا, یہ مہندیاں لگانا, یہ چوڑیوں کی تیاری کرنا, یہ عید کی تیاری کرنا, یہ کون ہے لوگ, کون ہے؟ رمضان کپڑوں کے لیے آیا, رمضان میک اپ کے لیے آیا,
रमजान सैर सपाटे के लिए आया, रमजान जन्नत से मकाम बनाने के लिए आया, जन्नत का महल खरीदने के लिए आया, अल्लाह की रजामंदी का परवाना लेने के लिए आया। नहीं लगता इफ्तार से पहले दुआ की मकबूलियत का वक्त, समोसों पर मुबाहका, ये समोसे अच्छे वो समोसे अच्छे, उस मस्जिद का इंतजाम अच्छा इस मस्जिद का इंतजाम अच्छा, 11 महीने कुत्ते की तरह हड्डी पर टूटता रहा, 1 महीना अल्लाह का होकर रह जाता। शहरी में 9 किस्म के सैकड़ों किस्म के खाने, इफ्तारी के अंदर हजारों किस्म के लज्जतें और दस्तरखान, क्या है रोजा? ना भूख का एहसास, ना प्यास का एहसास, ना शिद्दत। उलमा ने कहा रोजा रखकर अपने जैसे भूखों के दर्द को महसूस करें। जब तहरी में ये सोचकर कि दिन भर भूखा रहना है, मुरहन विदाओं को खा लिया, इफ्तारी में ये सोचकर दिन भर में भूखा था प्यासा था, सैकड़ों किस्म की लजीज चीजों को इस्तेमाल कर लिया और ताकत पैदा हो गई, रोजा आया था कुव्वते जहवानिया को औरतों की रगबत खत्म करने के लिए, ये मुरहन निजाम का खाएं खाकर फिजाएं खाकर और रगबत बढ़ गई और चहवतें बढ़ गई। लगता है शैतान को अल्लाह ने जो बंद किया वो हमारे जिस्मों में बंद कर दिया। और महीनों में शैतानियत कम, इस महीने के अंदर शैतानियत और ज्यादा हो जाती है और हरामजादगी ज्यादा हो जाती है। मसाजिद में जिद्दा जिद्दी, एक तरावी होती है मध्य मकाबिल में मकान में दूसरी तरावी, एक बयान होता है मध्य मकाबिल में दूसरा बयान, और एक तस्वीर होती है मध्य मकाबिल में दूसरी तस्वीर। एक वो वाले इसमें नहीं बैठते, ये वाले उसके नहीं बैठते, ये जमात वाले इसमें नहीं जाते वो जमात, अल्लाह को राजी करने की फिक्रे नहीं, हराम जात किया है हराम जात किया, ये शैतान नहीं है। अब शैतान के बंद करने की क्या उम्मीद, ये तो चलते फिरते शैतान है। अल्लाह ने जिंदा की शयातीन को बंद कर दिया, इंसानी शयातीन अल्लाह तबारक ताला ने तोड़ दिया, उनकी नशानी क्या है, ये रोजा और है जो इंसानी शयातीन है, ये दाढ़ी मुडे जो इंसानी शयातीन है, ये नमाज की बेहुरमती करने वाले इंसानी शयातीन, ये तरावी के वक्त बाजारों को आबाद करने वाले ये इंसानी शयातीन, ये जोड़ों को बेपर्दा भेजने वाले ये इंसानी शयातीन, ये ईद की तैयारी चल रही है था, क्यों नहीं आई नमाज में, ईद की तैयारी में चल गए थे। कोई बम्बई गया, कोई मद्रास गया, कोई कलकत्ता गया, कोई गुजरात गया, क्यों गए? कपड़े लेने के लिए गए, रमजान कपड़े बनाने का सीजन है ना। ईद जब हमें कलीमे की मौत नसीब हो, हमारा ईद का दिन है, जब हमें हलाल का कफन नसीब हो वो दिन हमें ईद का दिन है, जिस दिन हम 3 सवालों का जवाब दे दें, मन रब्बू का वमा दीनू का वमन रजुलुन बुइसा फीकुम, ये 3 सवालों का जवाब दे दें, ये ईद का दिन है, जिस दिन हमारी रूह निकलते वक्त हमारे सामने आयत का नक्शा आए, या अय्यतुहन नफ्सुल मुत्मइन्ना, ऐ नफ्से मुत्मइन्ना इर्जिई इला रब्बिकि राज़ियतन मर्ज़िया, अपने रब की तरफ तो हसी खुशी चली जा, फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती, मेरे नेक बंदों में शामिल हो जा और मेरी जन्नत में शामिल हो जा। अल्लाह की कसम मोमिन का दिन वो दिन ईद का दिन है। ये भीख मांग कर कर्ज लेकर जोड़ू का माल गिरवी रखकर तरावी छोड़कर कुत्ते सुअरों की तरह बाजार को आबाद करना, मुसलमान तेरी जान नहीं, तेरी जान ये कि तू मुकाबला करे, यार अगर तूने 2 खत्म किए तो मैंने 4 खत्म किए, अगर तूने 4 खत्म किए कलाम पाक के मैंने 10 खत्म किए, मैंने इतने मसलों का इन जाना, मैंने वजू दुरुस्त किया, मैंने नमाज दुरुस्त किया, मैंने गुस्ल दुरुस्त किया, मुझे कपड़ा पहनना नहीं आता था, मुझे कपड़े की पहनने की सुन्नतें आ गई, ये है मुसलमान की शान, ये कुत्ते और सुअर की शान है, हड्डियों पर टूट पड़ना, पाखाने पर गिरना, दुनिया पाखाने से बदतर है, दुनिया मुर्दार से बदतर है।
دنیا جیفا وہ تانی وہ کتاب بڑوں نے کہا کہ دنیا مردار ہے اور اس پر پڑھنے والے کتے ہیں. مسلمان تو کتا بنا کر نہیں پیدا کیا گیا, تو خیر امت بنا کر پیدا کیا گیا. رمضان کا اکرام کچھ سے نہیں ہو سکتا, روزے کچھ سے نہیں رکھے جاتے, تیرا ٹی وی بند نہیں ہوتا, تیرا گاڑی منانا بند نہیں ہوتا, تیرے گانے بجانے بند نہیں ہوتے, تیرا جھوٹ بند نہیں ہوتا. دیکھ تیرے چہرے کو دیکھ کر, تیری اداؤں کو دیکھ کر غیر کرنا جائے. یا اللہ میں اس کو دھوکہ نہیں دے سکتا. صبح میں دیکھو ذکر کر رہا ہے, دوپہر میں دیکھو قرآن پڑھ رہا ہے, شام میں دیکھو درود پڑھ رہا ہے اور استغفار کر رہا ہے. یہ مسلمان کی شان ہے. عبادت عبادت عبادت, اللہ کی رضامندی کو تلاش کرنا, نبی کی خوشنودی کو تلاش کرنا. ہے افسوس کہ نو روزے گزر گئے, ایک اچرا پرند قسم ہے, نبی کی بد دعا پر چلو آج بھی سینکڑوں ہزاروں بلکہ لاکھوں مسلمانوں کے گلوں کے اندر بڑا ہوا ہے. اور اس کی نشانی شہروں کی صفائی, عورتوں کی نشانی بے پردگی اور رنگیوں کا لباس, اور اس کی نشانی نماز کے وقت کتوں کی طرح گھومنا, اس کی نشانی معمولی معمولی بہانے سے روزہ توڑنا. اور یہ بلا پانچ دن میں کلام اقبال ختم, 25 دن کیا کریں گے صاحب؟ جہاد میں جائیں گے, بدر کے میدان میں جائیں گے, فلسطین کو جائیں گے, افغانستان کو جائیں گے, کیا کرنا ہے؟ کیا کیا تم نے پچھلا ریکارڈ 25 دنوں میں جو ایک ہفتے میں ختم کیا, بقیہ 3 ہفتے اس نے کیا کارنامہ انجام دیا؟ محمد بن قاسم ہے تو, سلطان صلاح الدین ایوبی ہے, اسامہ بن زید ہے, تیری ذات سے مخلوق کو کیا فائدہ پہنچا؟ اے دنیا کے کتے, میرا جواب یہ, 5 دن میں کلام ختم اور 25 دن دنیا کی پوجا کریں گے, 1 اکڑے میں کلام باپ ختم, 2 اکڑوں میں دنیا میں لگے رہیں گے, 15 دن میں کلام باپ ختم, 15 دن دنیا میں لگیں گے. یہ کیا لگا رکھا ہے علماء نے کہہ رکھا, 1 تراویح میں کلام باپ کا ختم 29 راتوں کے اندر ختم کرنا عذاب ہے تجھے؟ یہ کلام باپ سے محبت کی نشانی, یہ کلام پاک سے تعلق کی نشانی, یہ مسلمان ہونے کی نشانی. سال بھر تو کلام پاک پڑھتا تھا, یہ کلام پاک سینے سے لگاتا تھا. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, اللہ نے کہا اس رمضان میں اور قرآن میں ہم نے ایک نسبت پیدا کی, رمضان قرآن قرآن رمضان. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں تلاوت کو زیادہ کیا کرتے تھے, جبریل امین علیہ السلام آتے, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کلام پاک پر سنایا کرتے تھے. سیدنا ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ رمضان المبارک میں 7 کلام پاک کو ختم کیا کرتے تھے. سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ 1 رکعت کے اندر کلام پاک کا ختم کیا کرتے تھے. حضرت شیخ زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ کی گھرانے کی عورتیں مقابلہ کیا کرتی تھی, بڑی ماں کہتی میں نے 20 کلام پاک ختم کیے, تو خالہ جان کہتی کہ میں نے 30 کلام پاک ختم کیے, تو گھر کی بہو کہتی میں نے کلام پاک 40 ختم کیے. 1 کلام پاک 20 رکعتوں میں 29 دنوں کے اندر اگر تو نہیں پڑھ سکتا, میں نہیں سمجھتا کہ تیرا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. گھر گھر میں, کارخانے میں, سائے باغ میں, جہاں 30-40 کی جگہ خالی, ایک کرائے کے چند والے کو رہتا اور کلام پاک پڑھایا اور اس سے سن لیا, ہاں یہ اللہ کا گھر ہے, یہ اللہ کا دربار ہے, یہ اللہ کی مسجد ہے, اس مسجد میں آ, اپنا وقت دے, مغرب کے بعد افطاری کر کے آ جا, بیٹھ جا, پہلی سب کے لیے لڑ, تراویح پڑھ, تراویح سلام سن. اے مردود, تو نے زنا کے مزے کو چاکا ہے, شراب کی لذت کو چاکا ہے, دنیا کے بہانے کو چاکا ہے, اگر تو تراوی کے سلام کو چاک لیتا, یہ تو بوجھ سمجھ کر 5 دن میں ختم نہیں کرتا. یہ مصیبت بنا رہی ہے, گلی گلی کوچا کوچا, ہمیں سفر میں جانا ہے, ہمیں کاروبار میں لگنا ہے. 11 مہینے کیا کر رہے تھے تم؟ 1 مہینہ تراوی میں نہیں لگا سکتے؟ اور یہ وبا کب سے شروع ہوئی ہمارے بنگلور میں؟
10 साल 20 साल इससे पहले तो नहीं था। इससे पहले के लोग कारोबार नहीं करते थे, बीवी बच्चों को नहीं पालते थे। लहूना तो ये चाहिए था, रातों को जिंदा करता, दिन को जगता। हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह इनका वाकया मैं बयान कर रहा था, सारी रात तिलावत सुनने सुनाने में, नहीं जाना तू मजे को, नहीं जाना मैं मंदूर, नहीं जाना भेड़ों के गानों की लज्जत को जाना, लता और उषा के गानों को तूने जाना, तूने हराम जादों के बोल को जाना, दानिकल किताब व नारे बकी की लज्जत को तूने जाना नहीं। अर रहमान अल्लाह अल कुरान, जो कुरान की दुल्हन है, इस दुल्हन की सवार को और इस दुल्हन की जीनत को जाना नहीं। आसीन वल कुरान हकीम, जो कुरान का दिल है, इस दिल की धड़कन को तू सुना नहीं मनून। आठ दिन में खत्म, क्या करा, सब खत्म हो गया, फिर मजे कर रहा है। तरावी तेरा बाप पड़ेगा, दो सुन्नतें हैं, तरावी पढ़ना सुन्नत और सलाम पाक का खत्म करना सुन्नत। अब ये कि जब खत्म हो गया तो शैतान वरगलाता है, भाई कलाम पाक खत्म हो गया, अब मौज करो, मस्ती करो, जोरू की गुलामी करो, औलाद का पेशाब पियो, बहाना चाटो, जाओ रंग बरंग के कपड़े लियो। तेरा कपड़ा कफन नहीं, या कब्रिस्तान के अंदर दे, कोई खबर 700 साल पुरानी, कोई खबर 1000 साल पुरानी। 1000 साल पहले का आदमी मरा था नहीं मरा था, 10,000 साल पहले का आदमी मरा था नहीं मरा था। मर्दूद कपड़े बदल बदल कर धोखा देने वाले, उस जिस्म को जिस जिस्म को जो जिस्म कीड़ों की गिजा बनने वाला, मिट्टी में मिलने वाला, जा 7,000 साल की कमर के सामने खड़े होकर पूछना कि दुनिया में बड़े कपड़े बदला करता था, अब कितने कफन तूने बदले, कितने जोड़े तूने बदले, तुझे कमर में नहीं आना, तुझे विधान खुदा के अंदर मम्मी मना कर तेरी लाश रखी जाएगी, फेफड़ों के अंदर हराम जादों के साथ तेरी लाश को मम्मी बनाकर रखा जाएगा। हरामी कुत्ते जब जीता था मस्जिद की तरफ फूक कर नहीं देखता था, चंदा वाला आता अबू संकम शरीरा चेहरे पर धुनिया लाता था, या गलत किसी भीख के जनाजे पर तेरी लाश निकलेगी, तेरे बाप के घर का जनाजा मिल के लिए सही। ये फकीर जिसने अपनी झोली से चारा ने डाला, आटा ने डालकर चंदा किया, इस भीख के जनाजे में हरामी अगर नसीब हो तो इस जनाजे में तेरी लाश आएगी। जिस मस्जिद की अजान सुनकर, जिस मस्जिद की तरावी का सलाम सुनकर, कुत्ते सुअरों की तरह जो मस्जिद से गुजरा करता था, हाय तुझे क्या हो गया। कल मस्जिदों के सामने नमाज के औकात में गैर जुलूस निकालते थे, मुसलमान लड़ पड़ता था। मुरादाबाद का जो फसाद हुआ, इसी बात पर फसाद हुआ कि तरावी के वक्त ईशा के वक्त वो लोग जुलूस निकाल रहे थे, मुसलमानों ने कहा हमारी तरावी का इकराम करो, एहतराम करो। हाय वो मुसलमान गैरों से लड़ते थे, अगर वो मुसलमान आज होते तेरे खिलाफ इनाम जिहाद करते। यार लो हम काफिरों में त्रिकोण से लड़ बैठे, बीवियों को बेवा बनाया और बच्चों को यतीम बनाया, आज का मुसलमान खुद से गया गुजरा। हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह को उनके जो इमाम साहब थे हाफिज जी, घर वालों ने कहा हजरत रहम कीजिए। हजरत ने बात मान ली, कहा हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह से, हजरत मेरी तबीयत नासाज है और मेरी तबीयत में उतार है, आज मैं तरावी सहरी के वक्त तक लंबा नहीं कर पाऊंगा। 10 पारे सुनते थे, 15 पारे सुनते थे, सलाम के सुनने में लज्जत थी, सलाम पाक के सुनाने में लज्जत थी, कहा गई वो लज्जत, बोझ है बोझ। कोई 2 के बाद भाग गया, कोई 3 के बाद भाग गया। मैं कहता हूँ कि जब मिलावटी दूध को आग पर रखा जाता है तो होता क्या है, जो पानी है भाग जाता है, जो पानी है भाग जाता है, जो दूध है रह जाता है। कहा गई है कौन से जो पिछले सफे काली हो गई, अभी 9 दिन नहीं गुजरे रमजान उल मुबारक के, अभी मस्जिद वैरान होना शुरू हो गई, ये कौन मखलूक, जमीन से उठने वाली, आसमान से चमकने वाली, पंच वक्ता नमाजों में नजर नहीं आते, जुमा में नजर नहीं आते, बरात में नजर नहीं आते, ये कौन रमजानी है,
یہ کون سی مخلوق پیدا کی ہے اللہ؟ آپ نے تو آدم و حوا سے انسانوں کی نسل کو چلایا، آپ نے نبی کی امت کو خیر امت بتایا اور کہا نماز پڑھنے والا مومن اور نماز پڑھنے والا کافر، اقیموا الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز قائم کرو اور مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ. اور آپ نے کہا من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے نماز کو جان بوجھ کر چھوڑا وہ دیر کی اولاد ہو گیا، وہ چوار. یہ کون مخلوق ہے؟ تراویح میں پانچ رکعت، چھ رکعت ہوئی بھاگے، آٹھ رکعت ہوئی بھاگے، جس رکھ کے کام بھاگتا ہے، یہ کر کیا رہا ہے کام؟ قرآن سے اچھی کیا چیز ہے؟ تراویح سے اچھی کیا چیز ہے؟ کیا شکو تھا، کیا لگاؤ تھا ہمارے اکادمین کو؟ خاصد جی نے کہا کہ ٹھیک ہے، جو پارے پڑھائے اب لیٹ گئے اسی مسجد کے اندر، جب نیند لگ گئی تو حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ جا کر ان کے پیر جلانے لگے. جب حافظ جی جگے تو کہا کہ حضرت یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ اللہ کے لیے معاف کیجیے، یہ کیا کر رہے ہیں آپ کے پیر؟ کہا کہ نہیں، آپ تو بیمار بتایا تھا، آپ کو آرام ملے گا، آپ کے پیر میں درد ہوگا، آپ کے جسم میں درد ہوگا. حافظ جی کہتے ہیں کہ اس شرمندگی سے بہتر یہی ہے کہ پھر انہوں نے دوبارہ وضو کیا اور کہا کہ حضرت کام نہیں بن سکتا، آپ قرآن کے بغیر جی نہیں سکتے. مصلی سنبھالا، کہا کہ سحری تک کلام پاک سنو، یہ تھا کلام پاک سے جگہ، یہ تھا لگاؤ. 20 رکعت میں ڈیوائڈ کر اور 29 تراویح کے اندر ایک کلام پاک کبھی مرغی کی ٹانگ کی طرح اس ٹانگ پر کھڑا رہا، اس ٹانگ پر کھڑا رہا، قرآن کا حق ادا نہیں کیا. میں کہتا ہوں کہ یہی گڑا جورو کا کوئی ادا نہیں کر سکتا. اللہ کے کلام سے تعلق نہیں، اللہ کے کلام سے محبت نہیں، اللہ کے کلام سے لگاؤ نہیں، پیار جانا تو مسلمان ہو کر. ایک صحابی فرماتے ہیں کلام پاک پڑھنے لگا، میرے ذہن کے اندر جو گھوڑے تھے، جو جانور بنے ہوئے تھے جہاد کے، یہ بدکتے تھے اور میں خاموش رہتا تو پھر یہ جانور خاموش ہو جاتے. صبح تک یہی کیفیت، آہستہ پڑتا تو خاموش ہوتے اور زور سے پڑتا تو بدکنے لگتے. صبح میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں گیا اور یہ کیفیت بیان کی. آقا نے کہا اے قرآن کے قاری، تیرے قرآن کے پڑھنے نے آسمان کے فرشتوں کو ہلا دیا. آسمان کے فرشتے اور اٹھانے والے فرشتے، یہ جانور تو وہ ہیں جو تجھے نظر آ گئے، لیکن تیرے قرآن کے پڑھنے نے آسمان کے فرشتوں کے اندر حرکت کو پیدا کر دیا. یہ تھا صحابہ کرام کا قرآن سے لگاؤ، اور قرآن کی یہ وہ تاثیر تھی کہ جس کی وجہ سے آسمان کی مخلوق ادرا کر کے دی. آج کیسا ہے، اللہ بابری مسجد چلی گئی، بیت المقدس چلی گئی، اے اللہ ہماری عورتوں کی آبرو لٹتی ہے، اے اللہ ہمارے نوجوانوں کو قید کیا جاتا ہے. ارے شرم کرو، شرم کرو، جس کے پاس کروڑوں کی نیرتیت ہو، زمین آسمان کے خزانے ہو، اور وہ عید کے موقع پر عیدگاہ میں بھیک مانگے، اللہ نام کی روٹی دے دو، اللہ نام کا کپڑا دے دو، مجھے سستے فطر دے دو، جمعہ کے بعد بھیک مانگے، شرم کی بات نہیں؟ اربوں خربوں کی پراپرٹی رکھا ہوا ہے، بادشاہ ہے اور طاقت ہے، قوت ہے، روپیہ ہے، پیسہ ہے، بھکاری. اللہ کی قسم، اس سے زیادہ شرم کی بات یہ ہے کہ مسلمان کے پاس قرآن اور مسلمان بھائیوں سے بھیک مانگے. آج اللہ ہم کمزور ہیں، ہتھیار نہیں ہیں، ہمارے پاس آلات نہیں ہیں، ہم اقلیت میں ہیں، وہ اکثریت میں ہیں، ہم ان کی بات، یہ سب جھوٹی باتیں، جھوٹی باتیں. مکہ مکرمہ میں صحابہ کرام اقلیت میں تھے، اکثریت میں تھے، حکومت کس کی تھی، دبدبا کس کا تھا، چلتا کس کا تھا؟ کیا کوئی صحابی یہ کہا ہم اقلیت میں ہیں، ابو جہل صاحب، محترم ابو جہل صاحب ہمیں معاف کرو، مولانا ابو لہب صاحب ہمیں در... ایک مثال بتاؤ. ہاں یہ مثال مل چکی ہے نوجوان،
आज एक्सरसाइज कर रहा है, आज जिम को जा रहा है, आज बोन मीठा पी रहा है, आज एनर्जी पी रहा है, आज चाहत की चीजें इस्तेमाल कर रहा है, क्यों क्यों? दुनिया पर अपनी ताकत लगाने के लिए, मजलूमों पर मजबूरों पर जुल्म करने के लिए, तशद्दुद करने के लिए। हाँ, मैं तुझे बताता हूँ, 90 साल की बूढ़ी हजरत ज़मीरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अबू जहल ने बैठा मारा, कहा अभी वक्त है, आबाजात के दीन पर वापस आ जा। अबू जहल जो चाहे तो कर ले, सख्दीमान का खास जो चाहे कर ले, मेरी जान तो ले सकता है, मेरा धर्म ईमान नहीं ले सकता। आखिर में अबू जहल ने वो 90 साल की बुढ़िया की शर्मगाह के अंदर तलवार को चुन दिया, दाखिल कर दिया, कहा कि अभी वक्त है कि तू मोहम्मद के दीन को छोड़ दे। दाढ़ी मुंडाते हो क्या मिलता है? अमेरिका डॉलर देता है, इनाम देता है, ऑस्कर अवार्ड देता है, नबी की बद्दुआ लेते हो क्या मिलता है? क्या मिलता है तुम्हें? हुकूमत दी गई, सल्तनत दी गई, रुपया दे दिया, जान बचाने का ऑफर दिया गया। कहा अबू जहल, अफसोस की बात, अल्लाह ने मेरे जिस्म में एक रूह रखी है, मेरे रब की इज्जत और जलालत की कसम, खून के कतरे कतरे में रूह होती, या अल्लाह कितना मजा होता, हर रूह को तेरी तेरे रास्ते के अंदर में शहीद कर दी। सुख है, दूर पड़ने का वक्त है। आज ईमान पर, इस्लाम पर, मुसलमानों पर, मसाजिद पर, मदारिस पर क्या वक्त आ पड़ा है? आरएसएस का एक लीडर, बाबरी मस्जिद का फैसला सितंबर में आने वाला है, भगवत नाम है जिसका, और चीख कर कहता है हम कोर्ट की परवाह करने वाले नहीं, हम कानून की परवाह करने वाले नहीं, हम अपनी ताकत के बलबोते पर, हिंदुइज्म के बलबोते पर बाबरी मस्जिद की जगह हम राम मंदिर तामीर करेंगे। क्या हो गए करोड़ों मुसलमान? क्या हो गए? कहाँ चले गए? अरे जिस जमहूरियत की दुहाई ये कौम दिया करती थी, जिस अदालत की दुहाई ये काफिर दिया करते थे, जिन जो फैसले इनके यहाँ इनके वेदों से, इनके आसमानी किताबों से ज्यादा कीमती थे, आज इनके का एक आदमी कहता है हम इन फैसलों को नहीं मानेंगे, राम मंदिर तामीर करके रहेंगे। सियासी कुत्तों, तुम्हारी सियासी ताकत आखिर किस दिन के लिए? हर कुत्ता भोगता है इस्लाम के खिलाफ, हर सुवर हमारी तरफ इशारा करता है मोमिनों के खिलाफ, हमारी माँ और बहनों के खिलाफ। आखिर ये ताकत किस दिन के लिए? ये कुव्वत किस दिन के लिए? मासूमों, मजलूमों, मजबूरों को कालकोठरी के अंदर डाल दिया जाता है और उनको उनकी आन औलाद से गुजर कर दिया जाता है। आखिर ये ताकत, ये सियासी इंसिडेंट किस दिन के लिए? जब तेरे बेटे को चोरी के केस में पकड़ लिया जाएगा, जब तेरी बेटी शराब पीकर गाड़ी ड्राइव करेगी और चक्कर मार देगी, उस दिन के लिए? किस दिन के लिए? क्या एजुकेट लॉ कानून आखिर किसे जेल के अंदर क्यों नहीं डाला जाता? जो मदरसों के खिलाफ बात कहते हैं, मुसलमानों के खिलाफ बात कहते हैं, क्या मुसलमान है खिलाफ का शहरी है? मुसलमान इस मुल्क का मालिक है, हिस्सेदार नहीं। लेकिन शुरू देवाओं का, यतीमों का और पराया नहीं किया जा रहा है। अगर सियासी कुव्वत है इस्तेमाल करो, कानूनी कुव्वत है इस्तेमाल करो, दौलत की कुव्वत है इस्तेमाल करो। कुरान को छोड़ा, अल्लाह तबारक तआला ने हर चीज से महरूम कर दिया इस कौम को। सच फरमाया अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाही अलैह ने, वो जमाने में मुअज्जब से मुसलमान होकर, वो जमाने में मुअज्जब से मुसलमान होकर, उस जमाने का मुसलमान इज्जत वाला था, अजमतों वाला था, यकीनन सहन लगे कपड़े पहनता था, यकीनन फख्र फाका करता था, यकीनन मिस्कीनी की जिंदगी गुजारता था, लेकिन आज की तरह जिल्लत वाली जिंदगी नहीं गुजारता था। वो जमाने में मुअज्जब से मुसलमान होकर आज हम खार है, आज हम जमीन है, सारी के कुरान होकर हमने कुरान को छोड़ा, अल्लाह ने हमको छोड़ दिया, नबी ने हमको छोड़ दिया, खुदा की मदद हट गई, खुदा की नुसरत हट गई। क्या ताल्लुक है कुरान का महीना शहरो रमजान अल्लज़ी
انزل فیہ القرآن، رمضان وہ مہینہ کہ جس مہینے کے اندر قرآن نازل ہوا، رمضان قرآن، قرآن رمضان، چولی دامن کا ساتھ انسان اور اس کی پرچائی کا ساتھ، اس زمانے میں تیرا قرآن سے لگاؤ کیا ہے، کیا تعلق ہے، کیا رشتہ ہے؟ ہاں ہاں ہے، جب ٹی وی کی دکان کھولے، کیبل کا آفس کھولے، کیا کسم کی دکان کھولے، قرآن خانی کرنا تاکہ یہ رنگیوں کے گانے زیادہ نکلے، جب بینک کھولے قرآن خانی کرنا، جب چٹ فنڈ کی آفس کھولے قرآن خانی کرنا، تاکہ مسلمان روزانہ 36 مرتبہ نہیں 600 مرتبہ اپنی ماں کے کپڑے نکال کر بلاتکار کرے، یہ قرآن قرآن خانی کے لیے ہے، یہ قرآن مردوں کے سامنے پڑھنے کے لیے ہے، یہ قرآن قبرستانوں کے اندر جا کر پڑھنے کے لیے ہے، کرنے آیا تھا، یہ قرآن وہ تھا جو ویرانوں کو آباد کرنے آیا تھا، یہ قرآن وہ ہے کہ اگر تو ایک چاند کے اندر پڑے گا سب کا اگ جائے گا، یہ قرآن وہ ہے جو سوکھے بادلوں کی طرف اشارہ کرے گا وہ پانی برسائے گا، یہ قرآن وہ ہے جو مردہ دل کے سامنے پڑے گا ایمان کی شمع نظر روشن ہو جائے گی، چاہے وہ قرآن نہیں تھا کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جیسے سندیل کے سامنے پڑا گیا ان کا دل مومن دل نہیں ہوا تھا، کس ارادے سے نکلے تھے؟ کیا یہ ارادے سے نکلے تھے میں جماعت میں جاؤں گا؟ کیا یہ ارادے سے نکلے تھے میں جہاد میں جاؤں گا؟ کیا یہ ارادے سے نکلے تھے مدرسہ اور مسجد کی تعمیر کروں گا؟ نکلے تھے نبی کے قتل کے ارادے سے، سورہ طہٰ کی یہ آیت تک اننی ان اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقمی الصلاۃ لذکری، میں اللہ ہوں اور میری عبادت کرو اور نماز کو قائم کرو میری یاد کے لیے، حالت بدل گئی، نبی کا قاتل کلام پاک کو سن کر حالت بدل گئی، شرابی کی حالت بدل گئی، جانب کی حالت بدل گئی، بتوں کی پجاری کی حالت بدل گئی، مشرکین مکہ کی حالت بدل گئی، اور تیری حالت نہیں بدلی، اس لیے کہ تو گھول گھول کر پینے کے لیے قرآن کو رکھ لیا، مردوں کے سامنے رکھ لیا، قبرستان کے لیے رکھ لیا، ٹی وی کے دکان کے لیے رکھ لیا، وی سی آر کی کیسٹوں کے دکان کے لیے رکھ لیا، بیان کی سطح کے لیے تو نے رکھ لیا، کلام پاک سے اللہ تعالیٰ سے رشتہ قائم کرنا، اللہ کی رضا مندی حاصل کرنا، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا، کبھی تو سوچا بھی نہیں، سمجھنے کی کوشش بھی نہیں کی، دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی، کلام پاک کے حقائق کو دیکھ کر بہت سارے یہودی صاحب ایمان ہو رہے ہیں، وہ یہودی جو ایمان کے اسلام کے مسلمانوں کے دشمن، کلام پاک کو پڑھتے ہیں دشمنی کی نگاہ سے، ہائی کر دیتے ہیں کلام پاک، اور جب پڑھتے ہیں حقائق میں جاتے ہیں تو ایمان کو قبول کر لیتے ہیں، مملکت سعودی عربیہ کے اندر تعمیرات وغیرہ کے سلسلے میں آتے ہیں، کلام پاک کا پڑھنا، کلام پاک کی تلاوت اور کلام پاک کے ترجمے دیکھ کر روزانہ کئی افراد ایمان کے حلقے میں داخل ہوتے ہیں، تیری ماں مسلمان، باپ مسلمان، خاندان مسلمان، آج تجھے قرآن سمجھ میں نہیں آیا، کب سمجھے گا؟ قبر میں جا کر سمجھے گا، قبر میں جا کر سمجھنا چاہے گا، میرے رب کی قسم تجھے سمجھ میں نہیں آئے گا، اس لیے کہ میرے آقا نے فرمایا القرآن حجت لک او علیک، قرآن تیرے لیے یا تیرا مخالف گواہ بنے گا، حجت بنے گا، اب اگر تو نے دنیا میں عزت کی قبر میں یہ قرآن تجھے عذاب آنے نہیں دے گا، کسی اور گناہ کی وجہ سے اب خیر کی طرف سے عذاب آئے گا، یہ قرآن چلا جائے گا، کہے گا اے اللہ کلام نہیں، تیرا کلام نہیں، اللہ کہے گا ہے، تو پھر کہے گا اے اللہ دنیا میں مجھ سے محبت کیا کرتا تھا، دن میں، رات میں، تراویح میں، تہجد میں پڑھا کرتا تھا، محبت کی نگاہ سے دیکھا کرتا تھا، عظمت کی نگاہ سے دیکھا کرتا تھا، سنوا کرتا تھا، سینے سے لگایا کرتا تھا، ارے نوجوان آج تجھے پڑھنا نہ آئے کسی کھاری کو بنا اور کہنا تو قرآن پڑھ میں سنتا جاؤں گا، کم سے کم قرآن کے سیکھنے تک تو یہ عمل کرے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ غالباً صحابی ہیں، اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اور فرمایا
عبید بن کعب ہیں صحابی, کہا کہ اقرا لنا یا عبید بن کعب, اللہ نے آپ کو سلام کہا ہے عبید بن کعب. اللہ اکبر, منیجر کا فون آ جائے نمبر محفوظ کر کر سینکڑوں کتوں کو دکھاتا ہے فلاں یمنی نے مجھے فون کر دیا, مجھے سڑی بات کے جوتے دے دیے, پٹے سے موزے سانپ جن میں سور کے تیزاب کی بدبو ہے حرام کھا کر شراب پی کر محفوظ رکھتا ہے. یمنی صاحب نے دیے, یمنی صاحب نے دیے. عبید نے کہا تیرا مقام کیا ہوگا, تیرا درجہ کیا ہوگا, اللہ وہ حصہ ہمیں نصیب فرمائے. اللہ حضرت عبید نے کہا کے اخلاق اطوار اور سیرت کی جھلک ہماری زندگیوں میں بھی کچھ نہ دے مولا, کیا مقام تھا. اللہ تبارک تعالیٰ نے جبریل امین علیہ السلام کو کہا جاؤ آقا سے کہو اللہ عبید نے کہا کو سلام سناتا ہے. عبید نے کہا نے کہا سمانی اللہ سمانی اللہ سمانی اللہ, کہ اللہ نے میرا نام لیا, اللہ نے میرا نام لیا. آنکھوں سے آنسو کے قطرے نکل رہے. معذیم یاد کرے, ایمان دعا میں یاد کرے, بیان میں تذکرہ کرے, بال بھی پرواہ نہیں. دنیا کا کتا, دنیا کا منیجر, کوئی دینی ہیرو کا جھوٹی چائے قریب پی لے گا, یہ زندگی بھر یہ سینا کبھی اکڑ تم سے کم نہیں ہوگا. ارے تو فلم میں کام کرنے والے فلاں خان سے اور فلاں چار سے میں نے ہاتھ ملا لیا, یہ تصویر ہے کمیشن سے ہاتھ ملا لیا, کون ہے یہ, کون ہے یہ, جہنمی ایندھن ہے, جہنمی ایندھن. وارے مسلمان, جو بلال کا نائب جس اذان کو دے کر جہاں تک آواز جاتی ہے وہاں تک کی چیزیں قیامت کے دن جس کے حق میں گواہی دیں گی, قیامت کے دن اللہ جس مؤذن کی گردن کو سب سے اونچا کرے گا, اس کا کوئی مقام نہیں. ارے اس سے دوستی کریں گے, اس سے تعلق پیدا کریں گے, اسے نکاح میں بلائیں گے, اسے شادی میں بلائیں گے. ان چواروں کی قیمت کتوں کرو, کل وہ وقت ہوگا یاد رکھ لینا کہ کل تمہاری لاش ہائی وے کے اندر آکسیڈنٹ کے اندر بکری ہوئی ہوگی اور موزن کا غسل تمہیں نصیب نہیں ہوگا, مسجد کا جنازہ نصیب نہیں ہوگا, مولوی کی نماز جنازہ نصیب نہیں ہوگی. آج عزت کرو, کل اس کا غسل نصیب ہوگا. آج عزت کرو, کل یہ مولوی تمہاری نماز جنازہ پڑھائے گا اور یہ دعا کرے گا کل بلانا کسی منیسٹر کو. منیسٹر صاحب تمہاری پوجا کیا کرتے تھے, زندہ باد مردہ باد کیا, اور جب کہتا ہے ذرا منہ بھر کر دیکھو پورا جیل باہر آتا ہے, تھوک کے ذرات باہر آتے ہیں, چہرے پر چمٹماہٹ آ جاتی ہے, مسکراہٹ آ جاتی ہے. بنا جمین لے صاحب ہے نا, رڈی صاحب, گڈی صاحب, کرشنپا صاحب, صحابہ کا نام محبت سے نہیں آتا, یہ کتے کا بچہ, سوبر کا بچہ. مولوی کا نام نہیں آتا, کتے کل تو مرے گا, یہ کتنا پاک جو ہے یہ رڈی پڈی تیرا تجھے چڈی پہنائے گا. اللہ نے کہا یہ تیرے دوست ہو نہیں سکتے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء, اے مومنو یہود و نصارا سے دوستی نہ کرو, بعضهم اولیاء بعض, آپس میں دوست ہو سکتے ہیں, تمہارے دوست نہ تھے نہ ہیں نہ ہو سکتے, نہیں ہو سکتے. مرا ہے جھوٹی تعریف کر کر, بیٹی کو دلہن بنا کر اسٹیج میں رکھ کر وہ حرام زادہ سور غیر مسلم ردی پٹی چڑھی اس کو سامنے کھڑا کر ویڈیو والے کو بولتا ہے ذرا خاص ویڈیو بنانا, قیامت کے دن پتا لگے گا جب تیرا حشر ان کتوں کے ساتھ سوروں کے ساتھ ان کافروں مشرکوں کے ساتھ ہوگا. اس لیے کہ میرے آقا نے فرمایا المرء ما من احب, کہ آدمی کا حشر اس کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ وہ دنیا میں محبت کیا کرتا ہے, فخر کے ساتھ. ارے پاخانے کو جانا کوئی شرم کی بات ہے؟ فخر کے ساتھ آدمی کہہ رہا ہے میں پاخانہ کھایا, میں پیشاب کیا. اللہ کی قسم جو دیندار ہیں, جو صحابہ سے محبت کرنے والے, اولیاء سے محبت کرنے والے, خدا سے ڈرنے والے, نبی سے تعلق رکھنے والے, جنت کے طالب, شہادت کے سندگار, میرے سامنے کوئی بولتا ہے ایسا لگتا ہے گویا کسی گدے کے عضو کو اس نے منہ میں رکھ کر پیشاب دیا. مجھے اچھا نہیں لگتا.
صحابی کا نام لے، ابو بکر کی صداقت کے ذکر کر، عمر کی عدالت کے تذکرے کر، علی کے علم کے چرچے کر، خالد ابن ولید کی شجاعت کے تذکرے کر، بی بی فاطمہ کے حیا کے، کتنا پیارا لگتا محمد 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 کہنا، کتنا پیارا لگتا ہے. زمین حرامی تو ڈھیر کو پیدا ہوا، گھروں میں کوٹو لگا رکھا ہے، ڈھیر اور چماروں کے نام لے کر بھول جاتا ہے، پیٹ بڑھ جاتا ہے، سیما چوڑا ہو جاتا ہے. پتا لگے گا، پتا لگے گا قیامت کے دن، جب کوئی صدیق کے ساتھ اٹھے گا، کوئی فاروق کے ساتھ اٹھے گا، کوئی امی جان حضرت فاطمہ کے ساتھ اٹھے گی، کوئی بیٹی حضرت خدیجہ کے ساتھ اٹھے گی. حرامی تو قیامت کے دن کسی ناجائز کے ساتھ، مرغی کے ساتھ اٹھے گا. تو اللہ پوچھے گا، یا اللہ ہی کیا ہو رہا، ہاتھ چھوڑنا چاہے گا نہیں چھوٹے گا. تو پوچھے گا اللہ، اللہ کہے گا میرے نبی نے تجھے نہیں بتایا تھا، المرء ما من احبا، کہ جو دنیا میں جس سے محبت کرتا تھا قیامت کے دن اللہ اسی کے ساتھ اس کا حشر کرے گا. قرآن کو چھوڑا، آج غیروں کا تو محتاج ہوا، قرآن کو پکڑ لے، قرآن سے رشتہ قائم کر لے. کلام الملوک ملوک الکلام، جو بادشاہ کا کلام ہوتا ہے وہ کلاموں کا بادشاہ ہوتا ہے. کیا مزہ آتا ہے تجھے گانا سن کر، کیا لذت ملتی ہے تجھے رنڈیوں کے بول سن کر، کیا تجھے جسم کے اندر حرکت پیدا ہوتی ہے میوزک کی سرسراہٹ کو سن کر. سگنل پر کھڑو، لال بتی لگی ہوئی ہے اور پاس میں ایک گاڑی کھڑی ہوئی ہے، دھن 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 دھن، ایسے معلوم ہوتا ہے ہارٹ کا مریض ابھی چلا جائے گا. پیسے کتنے گاڑیاں، 35,000 کا، 40,000 کا، لاکھ کا، 1,25,000 کا، اور تیری مسجد کی اذان ایسی ہے ساؤنڈ سسٹم کے بلوچ میں نہیں جاتا، آواز بلوچ میں نہیں جاتی، بات بات میں بند ہو جاتی ہے. پیچھے سے مدن صاحب دیکھتے نہیں چاہیے، امام صاحب دیکھتے نہیں چاہیے، کمیٹی اور تیرے کار کے اندر جو سسٹم ہے وہ 60,000 کا، 70,000 کا، تاکہ خود بھی پیشاب پیے، تہانہ کھائے اور دوسروں کے چہروں کے اندر اتنے صاف کا کھانا ڈالے. کچھ لوگ انکم رکھتے ہیں نا، ان کو کام کرو، گانا سنائی دیتا ہے، مسجد میں ہو، اعتکاف میں ہو، مدرسے میں ہو، قرآن کی تلاوت میں ہو، آپ نے ان کو رنگ کیا، حاجی صاحب ہیں کوئی زکات کی بات کرنا ہے، اور شیخ صاحب ہیں کوئی تقریر کی چندے کی بات کرنا ہے، رنگ کیا، مسجد میں ہے، معلوم ہوا کہ رنگی کے گول چل رہے ہیں. مسلمان قرآن کی حلاوت کو بھلایا، قرآن کی لذت کو بھلایا، قرآن کی مٹھاس کو بھلایا، آج رنڈیوں کے بول میں تو پڑ گیا، آج حرامیوں کے بول کے اندر تو پڑ گیا. کلام پاک کی گہرائی کو تو جانتا نہیں، وہ علم، وہ سائنس، وہ ٹیکنالوجی، وہ میڈیکل، وہ دنیا کا کون سا ترقی کا، وہ کمپیوٹر کا علم کون سا علم ہے جو اللہ کے قرآن میں نہیں ہے. تو سائنسدان بن کرا، اللہ تیری پیاس بجائیں گے، تو ڈاکٹر بن کرا، اللہ تیری پیاس بجائیں گے، تو انجینئر بن کرا، اللہ تیری پیاس بجائیں گے، تو لوہار بن کرا، اللہ تیری پیاس بجائیں گے، تو لکڑہارا بن کرا، اللہ تیری پیاس بجائیں گے، تو عابد بن کرا، اللہ تیری پیاس بجائیں گے، تو زاہد بن کرا، اللہ تیری پیاس بجائیں گے، تو صوفی بن کرا، اللہ تیری پیاس بجائیں گے، اور تو محدث بن کرا، اللہ تیری پیاس بجائیں گے. یہ چشمہ وہ ہے کلام پاک کا جس سے تمام بیماروں کا، تمام دنیا کے لوگوں کا حل اللہ نے اس میں رکھا ہے. آج لوہے کی ٹیکنالوجی کیا حضرت داؤد علیہ السلام و السلام کے لیے اللہ نے نہیں کہا وعننا لہ الحدید، ہم نے لوہے کو ان کے لیے نرم کر دیا تھا. یہ لوہے کی جو ٹیکنالوجی اور جو سول انجینئرنگ ہے، 1400 سال پہلے جب چراغ نہیں تھے، گھوڑوں کا زمانہ، اونٹ کا زمانہ، اللہ ہے اس لوہے کی ٹیکنالوجی سول انجینئرنگ کو نہیں بیان کیا تھا. اونٹ ٹیکنالوجی وطن ان کل کا بھی آیونینا، اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو کہا کہ تم میرے آنکھوں کے سامنے کشتی بناؤ، کشتی کو بنانا، لکڑیوں کو جوڑنا اور لکڑی پانی کے لائق بنانا، واٹر پروف بنانا، اور یہ کشتی کے لیے کون کون سی لکڑی درکار ہوتی ہے، وانٹڈ اور مطلوب ہوتی ہے. وطن ان کل کا بھی آیونینا، کون سا علم ہے، دوا سازی کا علم، میڈیکل سازی کا علم، یہ کیا ہے، یہ ہے
कि इंसान के जिस्म में कोई कमी हो जाती है, कोई ज्यादती हो जाती है, ज्यादती हो जाती है तो इंसान बीमार, और कमी हो जाती है इंसान बीमार। इसको 1400 साल पहले मेरे रब ने कहा, वहीं इन्ना इंदना अजाइलो, हर चीज का मेरे पास खजाना है, वमान नज़िलुहु इल्ला बिकदरिन मालूम, कि हर चीज को हम एक वजन के साथ, एक मीजान के साथ और एक तवाज़ुन के साथ हम जो है नाज़िल करते हैं। इसी जमीन के अंदर कोयला बनता है, इसी जमीन के अंदर हीरा बनता है, केमिकल कभी कभी देसी के साथ कोयला बन जाता है, जो कोयला बदसूरत होता है, कपड़ों को गंदा कर देता है, जो घर को गंदा कर देता है, उसी केमिकल के तवाज़ुन के साथ हीरा बनता है, जो सांस की जीनत बनता है, इंसान की जीनत बनता है। वही मिनसई इन्ना इंदना खजाई लो, अल्लाह कहता है हर चीज का हमारे पास खजाना है, वह मालूम हो इला बेकदरी मालूम, कि इसको हम तवाज़ुन के साथ करते हैं। आज साइंस कहती है आसमान के अंदर ब्लैक होल है, वो ब्लैक होल का काम ये है कि दुनिया का कोई सितारा अगर गर्दिश के अंदर परख सरका है, अगर रफ्तार के अंदर परख सरका है, अगर अपने रास्ते को बदलने की कोशिश करता है, अल्लाह ने एक ब्लैक होल बनाया है, वो ब्लैक होल उसके अंदर गैस पैदा होती है, उस सितारे को वो निगल लेता है। 1400 साल पहले सादे अंदाज में एक सहाबी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने बताया कि चांद सूरज अल्लाह के हुक्म पर चलते हैं, मेरा सवाल ये कि किसी दिन अगर चांद सूरज अल्लाह की इताअत ना करे, अल्लाह की नापरवानी करे, क्या मतलब चांद रोशनी देना छोड़ दे, अपने मदार पर ना चले, अपनी रफ्तार पर ना चले, कितने हजार किलोमीटर से चलना रफ्तार को कम कर दिया, जो रास्ता बताया वो रास्ता हटने लगा, सूरज वक्त पर नहीं निकला, या सूरज ने उसके अंदर जो हाइड्रोजन वगैरह जलती है, गैस पैदा होती है, और वो गैस जो जलती है उसकी हरारत को कम कर दिया। अगर कोनो दिन पर किसी दिन ये चांद और सूरज खुदा की नापरवानी करने लगे, अल्लाह क्या होगा इन चांद और सूरज का। वो जमाना तो साइंस का जमाना नहीं था, टेक्नोलॉजी का जमाना नहीं था, अलजेब्रा का जमाना नहीं था, कंप्यूटर का जमाना नहीं था, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर का जमाना नहीं था, बकरियां चराने का जमाना। हजरत उमर फारूक जब साहिब ईमान बने और खलीफा बने तो उनके अब्बा कहते थे, ए उमर, एक वक्त वो था कि मैं तेरे बारे में जानता था कि बकरियां चराता था तो बकरियों के पेशाब के छींटे से तेरा कपड़ा गंदा हो जाता था, आज कुरान को क्या लगा, आज कुरान से क्या मोहब्बत पैदा हुई कि आज तू इंसानों पर हुकूमत करने लगा, कल बकरियों के पेशाब के छींटों से बचना तुझे नहीं आता था। ये वो जमाना था जाहिलियत का, दुनिया के लोग हर मुल्क पर हुकूमत करना चाहते थे, लेकिन सरजमीन अरब को कहते तौबा बिल्लाह, हम इस पर हाथ नहीं डालने के, बड़ी गंदी कौम है, जुआ खेलते और जुए में बीवी को लगाते, ये हार जाता बीवी दे देता, वो हारता बीवी ले लेता, माँ के मरने के बाद माँ का बंटवारा होता, बड़े भाई के हिस्से में माँ जाती और बड़ा बेटा माँ के साथ वो सलूक करता जो शौहर बीवी के साथ, ये वैसी गंदी कौम, इनसे कोई कौम, शराब में नहाने वाली कौम, कत्लो खासगिरी करने वाली कौम, इनका साइंस से क्या ताल्लुक, इनका टेक्नोलॉजी से क्या रिश्ता। ऐसे जमाने में एक सहाबी ने सवाल किया, वनों दिन पर चांद और सूरज अल्लाह की नापरवाही करने लगे, अल्लाह के नबी क्या होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सादे अगर कहते ब्लैक होल तो क्या जानते ब्लैक होल, अगर कहते चांद की रफ्तार, अगर बताते हाइड्रोजन का जन्ना, अगर बताते कि जमीन से इतनी दूरी पर चांद है, क्या समझते सहाबी। बकरियों के चराने का जमाना, ऊंटों के चराने का जमाना जाहिलियत, क्या समझते, सवाल इतना बड़ा। आका ने फरमाया, अगर चांद और सूरज मेरे रब की नाफरमानी करे तो फरमाया कि एक जानवर आकर खा लेगा। अब सहाबी कब खामोश रहे थे, जानवर ही कुछ छोड़ा नहीं उन्होंने, जिन्हें खेल को खामोश छोड़ते, कहा कि अल्लाह के नबी वो जानवर कहाँ है। फरमाया कि वो जानवर अल्लाह की चरागाह में चर रहा है, बात वहां पर खत्म हो गई। आज साइंस ने बताया वो अल्लाह की चरागाह से मुराद फिजा का मकाम है, और वो जानवर से मुराद वो ब्लैक होल है, जो सितारा अगर गर्दिश में फर्क करता है, ये ब्लैक होल मुंह खोलकर जानवर की तरह उसे निकल लेता है।
क्या है, आओ तुम किसान बनकर, आओ तुम तालिब इल्म बनकर, आओ तुम नमाजी बनकर, रोजगार बनकर, हर तरीके से मेरे अल्लाह का कुरान तुम्हारी प्यास को बुझाएगा। साइंस है, टेक्नोलॉजी है, टिब है, मेडिसिन है, हर चीज अल्लाह तबारक ताला ने इसके अंदर रखी है। और ऐसे कुरान को छोड़कर आप गैरों के तरीके को अपनाते, गैरों के चेहरे को अपनाते हो। अल्लाह ने कुरान पाक में कहा ये सलून का अनिर रूह, वो पूछते हैं रूह के बारे में। यहूदों ने नसारा ने आकर सवाल किया, जवाब क्या मिला? बोली रूह मिन अम्री रब्बी, रूह मेरे रब का हुक्म है, मेरे रब के हुक्म की तामील है। वो कहता है जिसम में आ जा तो आ जाती है, और मेरा अल्लाह कहता है निकल जाते, इंसान मर जाता है। ये इंसान खामोश नहीं बैठते, कभी कब्र की आवाज मालूम करने की कोशिश की, धमाके के साथ स्पीकर फटा, कान फटा, तो फिर उसके बाद और किसी साइंसदान की हिम्मत नहीं मिली। ये नबी क्या कहते हैं कि कब्र के अंदर अजाब होता है, कब्र के अंदर आग आती है, कब्र के अंदर सांप आता है, तो कहा कि दुनिया के आलात के जरिए से हम अजाब कब्र को पहचानेंगे। कभी वहाँ पर एंटीना रखा, कभी माइक्रोफोन रखा, जो रखा वो तबाह हो गया, बर्बाद हो गया, इसलिए कि कब्र इनमें गैब से ताल्लुक रखता है। मेरा अल्लाह चाहता कब्र को फाड़ कर क्या अजाब नहीं दिखा सकता? बादलों को फाड़ कर सूरज की किरणें लाने वाला, और बारिश के कतरों को फाड़ कर चांद की चांदनी लाने वाला, दिन को फाड़ कर रात लाने वाला, रात को फाड़ कर दिन लाने वाला, जिंदा को फाड़ कर मुर्दा निकालने वाला, मुर्दे को फाड़ कर जिंदा निकालने वाला, और जो है अल्लाह तबारक ताला मुर्दी जमीन से जिंदा सब्जी को पैदा करने वाला, वो मेरा अल्लाह कादिर मुतलक था। कि मेरा बाप मर रहा है, अम्मा मर रही है, बीवी मर रही है, बेटी मर रही है, मेरा रब कादिर था कि उस पर क्या कैफियत तारी होती बता देगा। लेकिन ये गैब अगर देख लेते ईमान लाते फिर फायदा क्या होता? अरे देख कर ईमान लाना कौन सा तीर तुमने मार दिया? ईमान अल्लाह को देखे नहीं लाओ, नबी को देखे नहीं लाओ, जन्नत दोजख को देखा नहीं लाओ, जब ना ईमान के अंदर ताकत और मजा बगैर देखे लाओ। इसलिए अल्लाह ने गैब के पर्दे रखे, रूह पर रखा, अजाब कब्र पर रखा, जन्नत पर रखा, फरिश्तों पर रखा, दोजख पर रखा। अब कई तजुर्बे किए, रशिया का मास्को का एक साइंसदान कहा ये रूह अल्लाह का हुक्म है, ये कहकर हर चीज को कहा। वमिन शजर अफजली नारा, के दरख्त से तुम आग पैदा कर सकते हो, आज जड़ी बूटियों से, आज हरियाली से पेट्रोल निकालने की टेक्नोलॉजी आज आई है। 1400 साल पहले मेरे अल्लाह ने कहा कि इन हरे भरे दरख्तों के अंदर जलने की चीज मौजूद है, दानी सूख जाए ये तो जलाना गांव का गवार भी जलाता है, लेकिन हरा भरा दरख्त इसमें जलने वाला केमिकल जिन्हें अफजली नारा सूरह यासीन में फरमाया। तो हर चीज की टेक्नोलॉजी को अल्लाह ने खोल खोल कर बयान किया, अजाब खबर को खुफिया रखा, रूह को खुफिया रखा। तो एक साइंसदान ने एक मास्को का था, बड़ा माहिर साइंसदान, कोई किल्लर टपोरी साइंसदान नहीं, बड़ा माहिर साइंसदान, मरने वाले के जिस्म पर उसने तजुर्बा किया। असल में क्या है, ये बात मेरी भी समझ में नहीं आई कि कैसे रूह का तजुर्बा हो सकता है, एनालिसिस हो सकता है, कैसे उसके कैमरे कैद कर सकते हैं। आपने देखा होगा बोर खोदने से पहले कुछ साइंसदान और कुछ माहिरीन आते हैं, वो एक मशीन रखते हैं, उसमें कांटा होता है, मुख्तलिफ किस्म के मीटर होते हैं, वो मीटर के कांटे हिलने लगते हैं, उसका रिजल्ट निकलता है, कैलकुलेशन निकलता है, तो कहते हैं इतनी गहराई में पानी है, पानी इस तरफ से आ रहा है, पानी मीठा है, पानी खारा है, पानी मीडियम है। तो हमने उनसे पूछा कि भाई तुमने मीटर को अंदर जमीन के अंदर गाड़ा नहीं, जमीन के ऊपर रखा और तुम्हारे कांटों ने बता दिया, और 75% तक ये जो इतला होती है सही होती है, यानी इसका गैब से कोई ताल्लुक नहीं है। हमने इन माहिरीन से मुलाकात से पूछा कैसे मालूम करते हैं, तो इन्होंने कहा कि पानी जब जमीन के अंदर जाता है
तो पानी की एक हल्की आवाज होती है, पानी नदी के किनारे खड़ो, पानी जब जो है बहता है और समंदर के अंदर लहरें आती हैं, तो पानी का एक साउंड होता है, एक साफ उसकी आवाज होती है। तो कहा एक आना को हमने वो रखा जो पानी के साउंड का हत्ता आना है, कि कई हजार किलोमीटर तह तक अगर पानी साउंड करता है, आवाज करता है, पानी जब बहता है खतरों की शक्ल में, रेलों की शक्ल में, तो ये कांटा बता देता है कि पानी है। अब रहा ये बात कि कैसे बताते हो, यहाँ से आता है, तो हम ये करते हैं कि उस पानी को फॉलो करते हैं कि इसका रूप किस चीज है, यानी जब पानी मालूम हो गया, साउंड से डिटेक्ट कर लिया, तो हम वहाँ पर करते हैं, तो फिर मालूम होता पानी इस तरफ। फिर उसके बाद हमारे पास एक मेजरमेंट है कि पानी का साउंड जो डिटेक्ट करते हैं, तो हमने पहले रिजल्ट निकाल रखा है कि कांटा अगर 100 पर जाएगा मीठा पानी, अगर 50 पर आएगा तो दरमियानी पानी, अगर 10 पर 20 पर 15 पर आएगा खारा पानी। तो पहले ही हमने पानी का रिजल्ट दे रखा है, तो फिर उस साउंड के जरिए से जो पानी से निकलता है, फिर उसमें से पानी की कैफियत को हम जानते हैं। साइंस ने तरक्की कर रखी है, तो पानी के साउंड को, पानी के आवाज को, पानी के रफ्तार को, पानी के जायके को, ऊपर एक हरकत होती है जमीन के ऊपर, अंदर बहने वाले पानी की हलचल जमीन के ऊपर, उसकी एक हरकत होती है। इसी तरीके से कि आपने नहीं सुना, अब हदीस की तस्दीक होती है जो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि मोमिन की रूह निकलती है आसानी के साथ निकल जाती है, काफिर की रूह निकलती है चिल्लियों को मार मार कर निकाला जाता है, वन सपति को विस्तार चिल्लियाँ आपस में लगड़ खाने लगती है, रूह घुटने तक आती है, फिर जूते मारे जाते हैं, जहन्नम का कोड़ा मारा जाता है और रूह कमर तक आती है, फिर जहन्नम का कोड़ा मारा जाता है, रूह पत्नियों तक आती है, फिर जहन्नम का कोड़ा मारा जाता है, पत्नियों में हड्डियों में आकर रूह फंस जाती है, फिर जहन्नम का कोड़ा मारा जाता है, दिल में आती है, दिल पर पंजा मारकर मनकुल मुत रूह को कब्ज करते हैं। कलाम पाक के 29वें पारे में सूरह कियामा में अल्लाह ने इसका तज़किरा किया, वल सबति ताको बिका, मोमिन की रूह आसानी से निकल जाती है, ऐसे निकलती है जैसे फूल से जहक निकल रही है, मोमिन के आंखों के सामने जन्नत परख दिया जाता है, जैसे इंजेक्शन दिए जाने वाले बच्चे के सामने चॉकलेट दिया जाता है, चॉकलेट लेने में मजबूर होता है कि डॉक्टर सुई चुबा देता है, बस ऐसे ही हमारे सामने जन्नत हूर और हूरें कहती है, ए दूल्हा कहाँ जा रहा है, हम तेरे निकाह के लिए बेताब, वो लज्जतों में मुब्तला रहता है कि मन अपनों आसानी से शुरू खत कर लेते हैं। मासूम के सैदान ने कहा, ये रूह जो जिस्म से निकलती है किसी की आसानी से, किसी की तड़प तड़प कर, तो इसके वाइब्रेशन का अल्ट्रा साउंड सिस्टम और अल्ट्रा स्कैनिंग सिस्टम की हरकतें जिस्म के बाहर नमूदार होती हैं। जैसे पानी 70 फीट 300 फीट नीचे बहता है, लेकिन उसकी हरकत जमीन के ऊपर आती है, जिसको मीटर डिटेक्ट करता है, तो रूह इतना तड़प तड़प कर निकल रही है, जूते खा रही है, वन सब इतना को विस्तार हो रहा है। तो क्या इसकी हरकतें जुआएं जिस्म के बाहर नहीं होंगी, तो उसने जो पहचाना रूह की हकीकत को नहीं जाना, बल्कि रूह निकलने के रद्द अमल में रिएक्शन में जिस्म के बाहर जो जुआएं निकलती हैं और जो जो है बर्फी दर्रात निकलते हैं और जो उसके तड़पने के हत्ता चीजें निकलती हैं, उसको उसने फाइंड आउट किया है। रूह की हकीकत को मेरे रब ने कह दिया, कुल रूह मिन अम्री रब्बी, कि रूह मेरा हुक्म है, इसको तुम नहीं पहचान सकते, इसने रूह को नहीं जाना, बल्कि रूह निकलने के रद्द अमल में जिस्म के अंदर जो इल्तिआश होता है, जो वाइब्रेशन होता है और जो हरकत होती है, जो तकलीफ होती है, जैसे कि बुखार को नापने का आला है, बीपी को नापने का आला है, शुगर को नापने का आला है, दर्द को पहचानने का आला है, बारिश को नापने का आला है, हवा में कितनी रतूबत मिली है पानी, उसे ह्यूमिडिटी उसे नापने का आला है। तो इस सैदान ने रूह को पहचानने का आला नहीं, बल्कि रूह निकलते वक्त जिस्म में जो इर्तियाज वाइब्रेशन जो रिएक्शन जो रद्द अमल होता है, उस
صورت سے عمل کو سے اس کو جانتا. یہ اللہ کا وہ کلام ہے لوگوں, جیسے تم آؤ گے آنکھ سے دیکھو گے آنکھ میں مزہ ملے گا, کان سے سنو گے کان میں لذت آئے گی, سینے سے لگاؤ گے سینے کے اندر راحت پہنچے گی. آپ نے فرمایا ہو گئی, اللہ کو یہ سلام سناتا ہے. اللہ نے میرا نام لیا, کہا کیا حکم؟ کہا کہ تم قرآن پڑھو. حضرت عبید سے کہا, رونے لگے, اللہ کے نبی آپ پر قرآن نازل ہوا اور میں آپ پر قرآن, عبید قرآن سنو میرا حکم ہے. حضرت عبید سلام پاک سنانے لگے اور جب اس آیت پر پہنچے, فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. کہ دنیا میں جاتے تھے روڑیوں کے ساتھ جاتے تھے, باڑی گارڈ کے ساتھ جاتے تھے, اپنے کتوں کے ساتھ جاتے تھے. فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ. قیامت میں آؤ گے اپنے عمل کو گواہ بنا کر لاؤ گے, کوئی تمہارے ساتھ نہیں ہوگا. شوہر ہوگا بیوی نہیں ہوگی, بیوی ہوگا شوہر نہیں ہوگا, ماں باپ ہوں گے اولاد نہیں ہوگی, انتنہا ہوگے اور تمہارا عمل گواہ ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سننے لگے, آنکھوں سے آنسو کے پترے نکلنے لگے, رونے لگے. قریب میں صحابہ کرام سے ابھی, کیا تم نے اللہ کے نبی کو رلا دیا؟ اللہ کے نبی کی آنکھوں سے آنسو کے پتر, نبی رو بیٹھے اس کلام پاک کی, عذاب کی آیتوں کو سن کر, قیامت کی آیتوں کو سن کر, داڑھی مڑے سے یہ رونا نہیں آتا. ہجڑوں کے لباس پہننے والے, امریکہ کی جوتے چاٹنے والے, اولیاء کی تدلیل کرنے والے, نبی کی بدعا کا توق ڈال کر تجھے شرم نہیں آتی؟ موت مانگ لے, رمضان کی موت مانگ لے, یہ زندگی اچھی نہیں. کلام پاک کی لذت لے اور جینا چاہتا ہے, موت مانگ لے, کیا کرے گا یہ زندگی گزار کر کہ کلام پاک نہیں, تراوی نہیں, اور نبی نے تجھے تھوک دیا, نبی نے تجھے بد دعا کر دی. اچھا نہیں, توبہ کر لے, توبہ کر لے. اللہ توبہ کو پسند کرتا ہے. رمضان کی کافی ساعتیں باقی ہیں, رمضان المبارک کے دو رکعتیں باقی ہیں. آجا رمضان کی طرف, آجا لوٹ جا خدا کی مغفرت کے اثرے کی طرف, لوٹ جا جہنم سے قناتی کے اثرے کی طرف. وہ چیزیں پائی, وہ چیزیں گہرائی کے اندر جا کر ہیرے ہوتی پائے, نہ تو تصور کرے گا, نہ میں, نہ تیرے آبا اجداد, نہ میرے آبا اجداد. سیدنا ایمان اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے پاس خاتون تھی, خاتون آئی اور آ کر عرض کرنے لگی. کتنی کہا, جب عرض کرنا چاہ رہی تھی سلام کر کر دیکھا کہ مجمع بیٹھا ہوا ہے, اس کے جھولے کے اندر سیب رکھا ہوا تھا, سیب رکھا ہوا تھا. اس نے سوچا یہ مسئلہ جو ہے بے شرمی کا مسئلہ ہے, یہ مسئلہ بے حجابی کا مسئلہ ہے. اب بڑے لوگوں کے ساتھ اس زمانے میں خواتین بے شرمی کا مسئلہ بیان کرتے ہوئے شرماتی تھی, جھجک کیا کرتی تھی. فقہا نے کتابوں میں لکھا, باقیرہ عورت کا خاموش رہنا بھی اس کا قبول کرنا ہے, نکاح کے بعد پر عورت شرماتی تھی. آج ایس ایم ایس کرنا, گندے چیٹنگ کرنا, لڑکوں کے بوس و کنار کرنا, یہ مسلمان عورتوں کی شان نہیں, بچیوں کی شان نہیں, یہ کتوں کی نسل ہے, کتوں کی نسل. مسلمان عورت شرماتی ہے. مجمع دیکھا, اب کیسے سوال پوچھے, بڑی دور سے سفر کر کے آئی, سیب کاٹا اور کاٹ کر سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو دیا. اب امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے سیب کو دوسری طرف سے کاٹا, سوال تھا جواب دے دیا. یہ قرآن کی گہرائی میں جاتے تھے, ایک وضو کی آیت, یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ, یہ آیت ایک منٹ کے آدھے حصے میں ہم پڑھ کر ختم کر دیں. یہ وہ بزرگ جنہوں نے کلام پاک کی اس آیت سے وضو کے 60 مسئلوں کو نکالا. کسی نے کہا ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو 17 حدیثیں آتی تھیں, ارے وہ قربان جائیں اگر واقعتاً تیری بات سچی ہے, ابو حنیفہ کو صرف 17 حدیثیں یاد تھیں, قربان جائے کہ 17 حدیثوں سے 60 لاکھ مسائل نکالے, 60 لاکھ مسائل نکالے ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے. تعویذوں کے لیے نہیں, پنیتوں کے لیے نہیں, ہاں سمندر کے قرآن کے سمندر میں غوطہ مار کر دے, تو جون سے تو تاجر ہے, تو کارخانے کا مالک ہے, تو امیر ہے, غریب ہے, لذت کو دے. اس زمانے کے اندر عجیب رواج تھا,
लोग तलाक देते थे तो किसी की जुबान में तलाक देते थे, हमने तरावी के बाद वाले बयान में इसका तस्करा किया है। यहाँ तरावी के बाद जो बयान होता है खास तौर से मस्तूरात के लिए होता है। अगर तेरी तरावी कहीं मुकम्मल नहीं है, यानी अधूरी हो गई, अब तो मुकम्मल होने की कोई शक्ल नहीं है, अपनी खवातीन को यहाँ नया दुनिया दुनिया मान और कपड़े लत्ते ईद बरात शादी दिया रस्म रिवाज अरे कुछ तो के सामने दुनिया की हकीकत आ जाए, कुछ नम होने। ये तो मगफिरत का अजरा, रमजान की बरकतें, रमजान की रहमतें, अल्लाह की खुशूसी मदद, खुशूसी माहौल, ऐसे में दुनिया की हिफारत उनके सामने आएगी, उनका सताना तेरे लिए कम हो जाएगा। लेकर कुछ नहीं बिगड़ेगा। जब बेटा जेल में होगा तो बीवी को लेकर जाता नहीं, हॉस्पिटल में होगा टांग टूटी हुई होगी बेटी और बीवी को ले जाता नहीं ले जाता, जन्नत के निर्णय मिल रहे हैं, जन्नत की तैयारियां हैं, लेकर बड़े मजे मिलेंगे, बड़े मजे मिलेंगे। उस जमाने में जो माहौल था औरतों में मर्दों में तफक्कू का हदीस का माहौल था, तो एक साहब ने अपनी बीवी को कहा, अपने बीवी को कहा पानी पीने के लिए, पानी का प्याला उठाई पीने के लिए, रुक जा, अगर ये पानी पीला तो तुझे तीन तलाक, अगर ये पानी पीने के लिए किसी और को दिया तो तीन तलाक, पिया भी नहीं पीने दिया भी नहीं, इस पानी को जमीन पर गिरा दिया तो तुझे तीन तलाक, मरेगी क्या करेगी। अब जई सही बिना इमाम आजम अबोली पर रहमत लाने के पास, और उस खातून ने खेत से क्या सवाल किया और इमाम अबू हनीफा ने क्या जवाब दिया, क्या अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को इस बीवी के लिए शौहर के तीन तलाक पढ़ने से कोई कुरान और हदीस की तदबीर बताते हैं, क्या कुरान का तरीका है। अगले जुमा के अंदर ज़कात के मसाइल के साथ इन दोनों अहम तरीन सवालों के जवाब के साथ हाजिर खिदमत होंगे। अल्लाह हमारे खताओं को दरगुजर फरमाए, तरावी का एहतमाम करने, सलाम पाक की लज्जत और हलावत से अल्लाह तबारक तआला ने आज ना फरमाए। आमीन। वाहुदान अहमदिल्ला के रबी आलमीन।